अस्सलाम नाज़रीन नाज़रीन मेरे प्यारे बहन भाई, आपके पास दोबारा फिर हाज़िर हुआ हूँ नई वीडियो लेकर, नई कहानी लेकर। जो मेरे प्यारे बहन भाई सुनते हैं, देखते हैं और लाइक करते हैं और सब्सक्राइब भी करते हैं, और मुझे बहुत खुशी होती है मेरे भाई बहन जो मेरे साथ तामन कर रहे हैं और ये सब मेरे साथ एक अल्लाह ताला की पाक कलाम के ज़रिए मुझे दुनिया तक बचा रहे हैं। ये बहुत ही मेरे बहन भाई मैं शुक्रगुज़ार हूँ आपका। और हकीकी कायनात को ऐसे ही आपने सब्सक्राइब करते रहना, लाइक करते रहना, बेल आइकन करते रहना। क्यों, मुझे बहुत खुशी होगी मेरे भाई, मेरे बहन भाई मेरे साथ अमल करें। नाज़रीन, आज फिर हम दोबारा अपने टीम के साथ जो मेरे साथ काम करते हैं, मेरे साथ हर चीज़ मेरे साथ अमल करते हैं, और आज मैं इनके साथ मिलकर ये काम कर रहा हूँ। नाज़रीन, ये मेरी टीम है और ये देखेंगे मेरे प्यारे टीम है जो बैठे हुए हैं और साथ मेरा काम करते हैं। जी, आप कौन सा करेंगे, कौन सा कहानी सुनाएंगे आज आप लेकर आए हैं? जी सर, मैं अस्सलाम वालेकुम। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी सर, ये मैं जो है ना जो स्टोरी सुनाने लगा हूँ, ये मेरे एक दोस्त की है। जी जी। तो वो जो कह रहा था कि हम एक क्रिकेट ग्राउंड में खेल रहे थे, मतलब कि जो प्लाट वगैरह, प्लाट जैसा ही, क्रिकेट ग्राउंड तो नहीं है खैर, प्लाट, खाली प्लाट में खेल रहे थे। तो हमने शॉट खेली तो जो बॉल है ना वो दूसरे प्लॉट में गिर गई। ठीक है, तो वो दीवार फलांग के उस तरफ गए हैं, उसको उसने बॉल ढूंढी है, काफ़ी देर ढूंढता रहा है, बॉल उसको नहीं मिली। ठीक है, तो फिर काफ़ी देर के बाद जो है ना, मतलब 15-20 मिनट के बाद वो वापसी आने लगा है। तो जहाँ पे वो पहले ढूंढता रहा था वहीं पे बॉल पड़ी हुई उसको मिली है। ठीक है, तो वो बॉल लेके तो फिर वापसी उसी ग्राउंड में आ गया, क्रिकेट खेलने लग पड़े हैं। तो वो कहता है कि जब मैं रात को गया हूँ ना घर, तो घर जाके सो गया हूँ। तो तकरीबन 1 घंटे बाद जो है ना मैं उठ गया हूँ, तो मैंने देखा है कि कोई जो है ना मेरे साथ हरकत कर रहा है, कोई चारपाई के नीचे आग लगा रहा है, कोई जो है ना मेरे बाजू पकड़ रहा है, ऐसी हरकतें हो रही हैं। ठीक है, तो जो है ना वो कह रहा था कि जो है ना चारपाई के नीचे आग लगा रहा है और कोई जो है ना मेरे कंधे से वो पकड़ के उठा रहा है। ठीक है, तो वो कहता मैं डर गया हूँ। तो मैंने जाके ना 2 रकात नमाज पढ़ी है। ठीक है, नफल जो है वो पढ़े हैं, अल्लाह को याद किया है। ठीक है, तो फिर अपनी वालदा के पास आया हूँ, उसको आगे बताई सूरत हाल सारी। उसने मुझे पानी दम करके दिया, मैंने वो पिया है और मैं सो गया हूँ। ठीक है, अगले दिन वो कहता है मेरी वालदा मुझे ले गई है किसी बुजुर्ग के पास। तो उसने जो है ना बताया, वहाँ पे बुजुर्ग ने बताया कि ये जो है ना वहाँ पे जहाँ पे ये गया है ना, वो बेरी का दरख्त था, उसके नीचे, उसके बेरी के ऊपर जो है ना एक जिन्न और एक जिन्नी और एक उसका बच्चा, ठीक है, वो रहते थे। और वो जो है ना, मतलब उसने फिर वो उसको हाजिर किया जो उसके तंग कर रहे थे। तो उन्होंने बताया कि ये इसने हमारे जो है ना घर पे बगैर इजाज़त आया है, घुसा है, ये हमारे घर में ये जो है ना ये बगैर इजाज़त क्यों आया। ठीक है, तो हम इस पे जो है ना मतलब कर रहे हैं वो कब्जा, इसलिए। हाँ जी, तशद्दुद नहीं, कब्जा कर लिया, वो हावी हो गया ना उस पर। ठीक है, तो ये बता रहा था। तो उसने जो है ना वो कहता वो जो बुजुर्ग है उसने इल्म के ज़रिए कुछ मतलब पढ़ा है। तो वो चीज़ें जो है ना उस टाइम तो उसने कहा चलो ठीक है मैं चले जाऊँगी, छोड़ दूँगी इसको। लेकिन वो कहता कि उसी रात जो है ना मैं वापसी सोया तो उस रात को फिर ऐसा ही मामला हो गया। कोई मुझे उठा रहा है, कोई इधर से कर रहा है, कोई इधर कर रहा है। कहता मुझे वो चीज़ें साफ नज़र आ रही थी। ठीक है, तो फिर उसके बकौल के मैं उठाऊं, उठ के जो है ना मैंने एक बोतल पड़ी थी वहाँ पास। कहता मुझे याद आया कि किसी ने मतलब कहा था कि ये आयतल कुर्सी और जो है ना मतलब कि पढ़ने कुल, वो जो चारे कुल और आयतल कुर्सी, और एक और था मेरे ख्याल से आयत करीमा कह रहा था। ठीक है, वो कह रहा था मैंने ये पढ़ के बोतल पे फूंक मारी है बस। कहता मुझे नहीं पता था कि मेरे साथ क्या हो रहा है, मैं क्या कर रहा हूँ, मुझे इस चीज़ का इल्म नहीं था। मैंने सिर्फ ये पढ़ के बोतल में फूंक मारी है और वो जो चीज़ें हैं वो बोतल में कैद हो गई। ठीक है, तो जो है ना वो कहता है कि वो बुजुर्ग ने बताया था कि वो गैर मुस्लिम थी वो चीज़ें। ठीक है, जो वो जिन और जिन्नी थी ना वो गैर मुस्लिम थे। तो वो कहता वो बोतल में कैद हो गई हैं। ठीक है, तो उसके बाद जो है ना कि वो जो है ना उस बोतल में उसका जिन का जो बेटा है और जिन की जो वाइफ है जिन्नी, वो कैद हो गई हैं। ठीक है, और जो जिन है वो उसको जो है ना वो नहीं कैद हुआ। वो कहता कि वो जिन मुझे बहुत ज़्यादा तंग करने लग पड़ा। ठीक है,
تو جو ہے نا وہ کہتا ہے اس کو جو ہے نا اس کا جو جن ہے وہ اس کو زیادہ مطلب تنگ کرنے لگ پڑا ہے. ٹھیک ہے, تو پھر وہ جو ہے نا اس کی والدہ اس کو اسی بزرگ کے پاس واپس لے گئی ہیں. تو اس نے جو ہے نا مطلب کہ علم پڑھ کے جو ہے نا ان چیزوں کو آزاد کر دیا. ٹھیک ہے, وہ جو بوتل میں جنی قید تھی اور اس کا بچہ قید تھا, ان کو آزاد کر دیا. ٹھیک ہے, وہ اس کی تو مطلب کہتا ہے جان چھوٹ گئی ہے. لیکن میں نے یہ پوچھنا ہے کہ یہ جو اس نے بتایا ہے کہ وہ جو کل چارے کل پڑھ کے اور آیت کریمہ پڑھ کے اس نے بوتل میں پھونک ماری ہے اور وہ قید ہو گئی, تو کوئی عام انسان ایسے مطلب کہ ہو سکتا ہے کسی کو, کیونکہ اس کے پاس علم تو تھا نہیں. ٹھیک ہے, تو اس نے تو مطلب کہ اللہ کے کلام سے کیا, لیکن مطلب کہ عام انسان ایسے بوتل پہ پڑھ کے پھونک مارے تو کیا یہ چیزیں قید ہو سکتی ہیں؟ ہاں علی بھائی پتہ کیا بات ہے, سب سے بڑی بات ہے آپ نے سٹارٹنگ کی ہے گیند کی. ٹھیک, گیند کے بعد پھر آپ لے کر گئے ہیں, وہ رات سویا ہے. ٹھیک ہے, پھر اس کے نیچے وہ چرپائی کے نیچے, پھر اس کے کاندھوں پہ. ٹھیک ہے, پھر اس نے بعد اپنا دم کیا جو بھی کیا اپنا آپ کو. پھر اس کے بعد اس نے اپنی والدہ کو بتایا, والدہ نے دم کر کیا, پھر اس نے پیر کو صبح لے گئے. ٹھیک ہے, پیر نے کیا یہ چیزیں جو ہے جن نے چریر جن نے اور اس کی جننی ہے اور اس کا بچہ ہے وہ بیری میں رہتے ہیں. ٹھیک ہے, اب انہوں نے بات کی, پھر اس کے بعد پھر انہوں نے تنگ کیا, دوبارہ پھر تنگ کیا. اس نے کیا کیا, یہ اپنا ایت کرسی پڑھی ہے چارے کل. ٹھیک ہے, ایت کریمہ وہ بوتل میں پھونک ماری, وہ قید ہو گئی ہے. قید ہو کر اس کے بعد جننی اور بچہ قید ہو گیا. اس کے بعد جو اپنا جن اس کو پھر تنگ کر رہا ہے. پھر اس نے اپنی والدہ کو بات کی, پھر وہ لے گیا پیر کے پاس, والدہ لے گئی. وہ پیر نے کیا کیا, وہ جننی اور بچے کو بھی یاد کروایا, پھر اپنے جن سے بھی کروایا, پھر اس نے معذرت کی, معذرت کر کے پھر جان چھوٹی اس کی. یہ چیزیں کہہ رہے ہیں آپ. ٹھیک ہے, یہ کہانی ہے آپ کی. دیکھیں سب سے بڑی بات ہے یہ دیکھا جائے نا, حقیقت جو سچ دیکھا جائے, جو علم کی طریق میں دیکھا جائے, جو علم کیا کہتا ہے, یہ جن نے یہ چھوٹے کوئی بلی کے بچے نہیں ہیں. جی, یہ ڈوگی کے بچے نہیں ہیں. جی جی, ٹھیک ہے, یہ جن ہے. اب وہ دیکھیں اللہ تعالیٰ کی پاک کلام قرآن مجید. ٹھیک ہے نہیں, یہ اپنا ایت کرسی چارے کل ایت کریمہ. اب دیکھیں, اب وہ اس نے کہا جی میں نے پانی میں پھونک ماری, وہ قید ہو گیا, اس کو کس طرح نظر آئے ہیں؟ یہ سوال اٹھتا ہے. یہ دیکھیں ہماری عوام پوچھے گی, ہمارے مقصد کیا ہے پروگرام کا, ہم نے سچ بتانا ہے, سوالوں کے جواب, کہانی کو جواب, اس میں کیا اس کے کیا بقول نہیں تو کیا جو ہے نہیں. نا اس کے بقول تو وہ کہہ رہا ہے مجھے صاف نظر آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, وہ یہ چیز تنگ کر رہی تھی, چھیڑ رہی تھی, وہ کہتا مجھے نظر آ رہی ہیں. اس میں پتہ کیا ہوتی ہے, یہ ہوتا ہے ایک ان کی بیس ہوتی ہے. ٹھیک ہے نہیں, علم کی ایک بیس ہوتی ہے, وہ چیزیں بیس ہوتی ہے, اس کو دماغ کو فوکس کر لیتی ہیں, وہ فوکس میں جو کرتا رہے گا کام وہ اپنے چلتا رہے گا. ٹھیک ہے نہیں. اب اس میں دو آپشنیں ہیں, یا اس نے پہلے دن جو بات کی وہ حقیقت ہے, دوسرے دن کی جو بات کہہ رہا ہے یہ میں نے بند کر لے وہ جھوٹ ہے. یا اس کو کوئی عشق کا مسئلہ ہوگا, یا کوئی ایسی بات ہوگی جو بنانا چاہ رہا تھا, وہ ایک فلم تیار کر رہا تھا جو گھر کو تنگ کر کر وہ شادی کرنے کی کر رہا تھا, لیکن وہ ایسے نہیں ہوئی. شاید اللہ تعالیٰ نے اس کو دے دی, یا وہ علم والے نے ایسے کر اس کی گیم کو وہ کہتے سچ جھوٹ کو سچ بنا دیا. اس نے کہہ دیا یہ بیری کے اوپر اس کے جن کا سایہ تھا, اس کے بچے کو انہوں نے تنگ کیا, انہوں نے اس لیے اس کو تنگ کیا. یہ دیکھا جائے نا, اس میں کوئی حقیقت سچ نہیں ہے, یہ چھوٹی بات نہیں ہے. اور جن کیا بوتنا ہوتا ہے, اتنا بوتنا ہوتا ہے, اتنا بچہ, وہ کسی سے قابو نہیں ہوتا. اس کو کوئی ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی پاک کلام سے اس نے اگر تیسری اس کی آنکھ ہے وہ اس کو گرفت میں لیتا ہے, ہر بندہ نہیں لیتا. یہ تو پھر جن ہے, پاور, جننی کی بھی پاور ہے, اس کے بچے کی بھی پاور ہے, چھوٹے نہیں, پھر ان کی فیملی کی پاور ہے. یہ چاہیے, یہ سب فیک ہے. ٹھیک ہے نہیں, یہ ایسی کہانی کو ٹھیک ہے نا آپ لیں, ہم نے ہمارا مقصد ہے دنیا کو حقیقت بتانا. جب اس نے بتایا نا, میں سچ کی جو کہانی ہوگی اس کو میں قبول کروں گا اور عوام کو بتاؤں گا یہ سچ ہے. جو جھوٹ ہوگا وہ بھی بتاؤں گا عوام کو یہ جھوٹ ہے, یہ ایسے کبھی فراڈوں میں ایسے کبھی نہ چلے, یہ کوئی مقصد ہوتے ہیں. جی ناظرین اب آپ نے سن ناظرین یہ آپ نے سن لیا. دیکھیں کس طرح لوگ جھوٹ بولتے ہیں, کس طرح فراڈ کرتے ہیں, کس طرح ماں باپ کو تنگ کرتے ہیں, کیسے جھوٹ بول کر اس طرح یہ وہ جن کو
अपने उसके वाइफ को और जिन्होंने को और उसके बच्चों को कैद कर ऐसे कर लिया। देखिए सबसे झूठ बात होती है, ये किसी को कैद नहीं होती। नाज़रीन ऐसे झूठी भी कहानियाँ आएंगी जो हम आपको बताएंगे ये सच है या हकीकत है, क्यों हमारा मकसद ही हमारे प्रोग्राम का ये है। नाज़रीन हकीकत कायनात का मेन मकसद ये चीज़ क्या है, सच बताना, सच की बेस पे और हर हकीकत पे हकीकत बताइए। वाकई हकीकत है, क्यों अल्लाह ताला की कलाम हकीकत बताई जाएगी, अल्लाह ताला के कलाम से हर चीज़ हकीकत बताई जाएगी। मैं कोई झूठ नहीं बोलूँगा, ये सच है। वो बंदा झूठ बोल रहा है, फ्रेम किया इसने, ड्रामा किया, ऐसी कहानी बनाई है, ये फेक है कहानी। नाज़रीन नेक्स्ट मुलाकात करेंगे नई वीडियो लेकर और आपके पास हाज़िर होंगे। आप हमें सब्सक्राइब करें, बेल आइकन करें और लाइक करते जाएं और हमारा आगे दिल से ज़्यादा करें, क्यों हम आगे मेहनत करते जाएं और आप तक पहुँचाते जाएं। नाज़रीन अब हमें इजाज़त दें, दोबारा हम फिर हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफिज़।